नहमदुहु व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ान मोहतरम, मेरा मालिक दुआओं को सुनने वाला और बंदे के दिल के हाल को समझने वाला मेहरबान और करीम है। आज हम आपको हर दुआ की कबूलियत और हाजे की तकमील के लिए एक ज़बरदस्त इस्म आज़म के बारे में बताएंगे, जिसके बाद किसी भी मसले में आपको किसी भी आमिल या आलिम की ज़रूरत ना रहेगी। इसलिए सीट बेल्ट बांध लें और इस वीडियो को मुकम्मल तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। सामीन मोहतरम, अगर आपकी कोई भी दुआ जल्द कबूल नहीं हो पाती या आप किसी भी हाजत के लिए वज़ाइफ में नाकामी का शिकार रहे हैं, तो आपने इस्म आज़म या मुजीबो या अल्लाह का वजीफा या थेरेपी करनी है। मैं फिर से दोहरा देता हूं कि आपकी अगर कोई हाजत कबूल ना होती हो या आपकी दुआ कबूल ना होती हो, तो आपने इस्म आज़म में या मुजीबो या अल्लाह का वजीफा या थेरेपी करनी है। इस वीडियो में ना सिर्फ हम आपको इस्म आज़म की थेरेपी का तरीका बयान करेंगे, बल्कि डिवाइन एनर्जी को अट्रैक्ट करने का मुकम्मल तरीका भी वजाहत के साथ बयान किया जाएगा। मोहतरम सामीन, या मुजीबो के लुग़वी मायने ए दुआ को कबूल करने वाले के हैं। जब आप या मुजीबो या अल्लाह को मिलाकर पढ़ते हैं तो उसका लुग़वी मतलब कुछ इस तरह से बनता है: ऐ मेरे रब, ऐ मेरी दुआ को कबूल करने वाले मालिक। और बेशक है कोई जो अल्लाह की जात के सिवा किसी की दुआ को कबूल कर सके? है कोई जो कि अल्लाह की मर्जी के बगैर किसी की मदद कर सके? है कोई जो कि हाजत रवा हो? है कोई जो कि मुश्किल कुशा हो? है कोई जो कि बंदे को औलाद अता करे? है कोई जो कि बेघर को आसरा दे? है कोई जो कि अल्लाह की मर्जी के बगैर भूखे को खाना खिलाए? है कोई जो बेनियाज और बेपरवाह हो? है कोई जो कि मेरे मालिक के इज़्न के सिवा किसी को कुछ अता कर सके? है कोई बेशक जो कि अल्लाह की जात के सिवा किसी का मालिक व खालिक हो? बेशक नहीं है, नहीं है, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि आप अपने मरकज को छोड़कर किसी और से दुआ मांगे और आपको अता हो जाए। सामीन, अगर किसी इंसान को दुआ मांगने से मेरा मालिक अता नहीं करता तो बेशक आप उसकी अताओं के मुंतजर रहें। यही अफजल तरीन इबादत है। लेकिन इस मकाम पर हम आपको बताते चलें कि वज़ाइफ या दुआएं आपके औरा पर डिपेंड करती हैं। जिन लोगों के औरा एक्टिव नहीं होते या फेथ स्ट्रांग नहीं होते, वही लोग दुआओं को मुकम्मल कॉन्सेंट्रेशन के साथ नहीं कर पाते, जिसे डिवाइन एनर्जी या हॉली लॉ ऑफ अट्रैक्शन आपकी तरफ माइल नहीं होती। ये बात जरा समझना मुश्किल है, लेकिन मैं फिर भी थोड़ी सी वजाहत कर देता हूं। सामीन मोहतरम, फर्ज करें कि आप कोई भी वजीफा या थेरेपी कर रहे हैं तो दौरान वजीफा आपकी कॉन्सेंट्रेशन नहीं बन पाती या आपका फोकस कायम नहीं हो पाता, तो उस कंडीशन में डिवाइन एनर्जी आपकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होगी और नतीजा अमल में नाकामी की सूरत में सामने आएगा। और दूसरी अहम तरीन कंडीशन इंसानी नेगेटिविटी होती है, यानी कि ऑरा डीएक्टिव कंडीशन में मौजूद होता है। अब आप तसव्वुर करें कि एक तरफ नेगेटिव चार्ज है और दूसरी तरफ पॉजिटिव चार्ज है, तब भी इंसान की नेगेटिविटी उसकी पॉजिटिव एनर्जी को अट्रैक्ट नहीं होने देती। ये दोनों बुनियादी वजूहात होती हैं जिसकी वजह से इंसान को वज़ाइफ में नाकामी का सामना हो सकता है। इस मुख्तसर सी वजाहत के बाद अब हम वीडियो के दूसरा हिस्सा की जाने बढ़ते हैं और आपको या मुजीबो या अल्लाह का वजीफा करने का असल और जामिया तरीका बताते हैं। वीडियो का ये हिस्सा बड़ा अहम है, इसलिए जरा तवज्जो रखिएगा। हज़रत मोहतरम, या मुजीबो या अल्लाह का वजीफा आपने 2 रकात सलातुल हाजत नफल और हस्बे तफीक सदका देकर ही शुरू करना है। यह नवाफिल आपने अपनी जायज हाजत की नीयत से अदा करने हैं और सदका हस्बे इस्तिताअत साहिब ज़रूरत को तलाश करके देना है। नंबर 2, या मुजीबो का वजीफा आपने खास तन्हाई में करना है ताकि आपको फोकस और तवज्जो करने में आसानी रहे। याद रहे, जब आप थेरेपी या वजीफा को मुकम्मल फोकस से करते हैं तभी डिवाइन एनर्जी आपकी तरफ अट्रैक्ट होती है। इसलिए वक्त और जगह का इंतखाब ऐसा रखें जिसमें कोई भी फर्द आपको डिस्टर्ब ना कर सके। नंबर 3, या मुजीबो की थेरेपी आपने साफ सुथरे कपड़े पहनकर और खास खुशबू लगाकर ही करनी है। कोशिश रहे दौरान वजीफा वो खुशबू पास रखी जाए और हर बार जरूरत पर सिर्फ वही खुशबू इस्तेमाल की जाए। इस खुशबू के फायदे हम आपको वीडियो के आखिरी हिस्सा में बयान करेंगे। सामीन मोहतरम, ये वही बुनियादी तरतीब है जिसको फॉलो करना
وظیفہ اور تھراپی میں کامیابی کے لیے بے حد ضروری سمجھا جاتا ہے، لیکن ہمیں بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ اکثر ہی بہنیں ان بنیادی محرکات کو ہی اگنور کر دیتی ہیں۔ اب ہم ویڈیو کے آخری حصہ کی جانب بڑھتے ہیں اور آپ کو اس تھراپی کا طریقہ بتاتے ہیں۔ عزیزان گرامی، اوپر بیان کردہ ترتیب کو فالو کرتے ہوئے آپ نے کسی بھی وقت کسی بھی مقام پر تنہائی کا خاص انتظام کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے نوافل ادا کر کے جائے نماز پر آلتی پالتی کی حال میں بیٹھ جانا ہے اور اسم اللہ کو تصور کرتے ہوئے آنکھیں بند کر لینی ہیں۔ جب آپ پرسکون اور ریلیکس ہو جائیں تب آپ نے دل سے اسم یا مجیبو اور یا اللہ کا ذکر شروع کرنا ہے۔ یہ ذکر آپ نے آہستہ آہستہ پورے توجہ اور فوکس کے ساتھ اور دل کی ہر دھڑکن سے ہی کمپلیٹ کرنا ہے۔ میں پھر سے دہرا دیتا ہوں کہ آپ نے دل سے یا مجیبو یا اللہ کا ذکر کرنا ہے اور اپنی جائز حاجت کو ذہن میں رکھنا ہے، اور اس کنڈیشن میں آپ نے اسم اللہ کو تصور میں قائم کرنا ہے۔ یعنی بیک وقت آپ نے 3 کام کرنے ہیں، ان میں ذکر کرنا شامل ہے، فوکس کرنا ہے اور اسم اللہ کو تصور کرنا ہے۔ یہ تھراپی کا وہ طریقہ ہے جس سے ہر حال میں ڈیوائن انرجیاں آپ کی طرف اٹریکٹ ہونے لگتی ہیں، جو کہ آپ کے وجود میں ضم ہو کر آپ کی ہر حاجت کو پوری کرتی ہیں۔ کہنے سے مراد یہ ہے کہ آپ کو میرے مالک کا فضل و کرم حاصل ہونے لگتا ہے۔ اس طریقہ کو فالو کرتے ہوئے آپ نے اسم یا مجیبو یا اللہ کا وظیفہ 1100 تعداد میں محض 14 روز تک بلا ناغہ جاری رکھنا ہے۔ اگر تو آپ دیگی ترتیب کو فالو کرتے ہوئے یہ وظیفہ کریں گے تو ہم آپ کو 150% گارنٹی دیتے ہیں کہ آپ کا ہر نیک اور جائز مقصد ضرور پورا ہوگا۔ اہل علم اس وظیفہ کی فضیلت کے بارے میں مزید بیان کرتے ہیں کہ جو شخص یا مجیبو یا اللہ کا وظیفہ اختیار کرتا ہے وہ شخص تاحیات ہر قسم کے قرض، مرض، غربت و افلاس، تنگدستی، رزق کی کمی، کاروباری ناکامی، رزق کی بندش، ہر طرح کے جادو، سحر و اسیب، نیگیٹو تھاٹس، لوگوں کی بری نظر، لوگوں کی حسد اور ہر طرح کی روحانی اور جسمانی بیماری سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ الغرض ناظرین محترم، آپ جس بھی جائز حاجت کے لیے یا مجیبو یا اللہ کا وظیفہ اختیار کریں گے، اللہ کے فضل سے وہ دعا اور وہ حاجت آپ کی صدقہ محمد و آل محمد ضرور پوری ہوگی۔ کے ساتھ ہم آپ کو مزید بتاتے چلیں کہ سلسلہ اسم اعظم نے دعائے خاص کا روحانی پروگرام بھی شروع کیا ہے۔ دعا کا یہ خاص پروگرام ایسی بہنوں کے لیے ہے جو کہ محبت کی بندش، رشتہ کی بندی یا نسیح کی بندی جیسے معاملات میں مبتلا ہیں۔ اگر آپ بھی اپنی زندگی ایسے جبر مسلسل پر گزارنے پر مجبور ہیں تو بغیر دیر کیے کمنٹ سیکشن میں اپنا نام اور اپنا مسئلہ بیان کر دیں۔ سلسلہ کے بزرگ انشاءاللہ آپ کے لیے دعائے خاص بھی کریں گے اور بہترین روحانی علاج بھی تجویز فرمائیں گے۔ اللہ کے حضور دعا کرتے ہیں کہ تمام مسلمانوں کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھیں اور تمام مسلمانوں کی تمام نیک اور جائز حاجات کو صدقہ محمد و آل محمد کی نسبت سے جلد پورا فرمائیں۔ آمین ثم آمین یا رب العالمین۔